नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हम इस वक्त हज़रत शेख फरीदुद्दीन अत्तार रहमतुल्लाह अलैह की तसनीफ़ तज़किरतुल औलिया से इस्तिफ़ादा कर रहे हैं। आज हम इस किताब का 22वां बाब पेश करेंगे, जिसमें हज़रत हारिस महासनी रहमतुल्लाह अलैह के हालात व मनाक़िब पेश किए जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। बाब 22, हज़रत हारिस महासनी रहमतुल्लाह अलैह के हालात व मनाक़िब। आप ज़ाहिरी व बातनी उलूम से आरास्ता पैरास्ता थे और अखलाक व मुरव्वत का मादा कूट कूट कर भरा हुआ था, और आपकी तसालीफ भी बहुत सी मौजूद हैं और हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के हम असर हैं। बगदाद में मिसाल हुआ और वहीं मज़ार मुबारक है। शेख अबू उबैदा खफीफ फरमाया करते थे कि मुशाइखीन तरीक़त में 5 हज़रात सबसे ज़्यादा पैरवी के लायक हैं। अव्वल हज़रत हारिस महासनी, दोम हज़रत जुनैद बगदादी, सोम रदीम, चहारम हज़रत इब्न अता, पंजम हज़रत उमर बिन उस्मान मक्की रहमतुल्लाह अलैह। लेकिन मुसन्निफ़ फरमाते हैं कि नौज़ुबिल्लाह इसका ये मफ़हूम नहीं कि दूसरे मशाइख इत्तिबा के काबिल ही नहीं, बल्कि खुद हज़रत अब्दुल्ला खफीफ भी मुदर्जा बाला 5 बुजुर्गों से मरातब में किसी तरह से कम नहीं, लेकिन कसर नफसी की वजह से अपना नाम नहीं लिया। आपको विरसा में 30,000 दिरहम मिले थे, लेकिन इन्हें आपने बैतुल माल में दाखिल करते हुए फरमाया कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये इरशाद ग्रामी है कि कदरिया मसलक के लोग मेरी उम्मत के मजूसी हैं और मुसलमानों को उनका तरका ना लेना चाहिए, और चूंकि मेरे वालिद कदरिया मसलक के हामिल थे, इसलिए बहैसियत मुसलमान मैं उनका तरका नहीं ले सकता। जब आप किसी मुश्तबा खाने की जानिब हाथ बढ़ाते तो उंगलियां शल हो जाती थी, जिसकी वजह से आपको खाने के इश्तबा का पता चल जाता था। चुनाचे आप एक मरतबा भूख की हालत में जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह के यहाँ पहुंच गए और वहां इत्तेफाक से किसी शादी में से खाना आया हुआ था। लिहाजा जब वो खाना हारिस महासनी के सामने पेश किया गया तो हाथ बढ़ाते ही उंगलियां शल हो गई, लेकिन बतौर तवाज़ो एक लुकमा आपने मुंह में रख ही लिया, और जब वो हलक से नीचे उतरा तो बाहर जाकर उगल दिया और वहीं से रुखसत हो गए। फिर कुछ अरसा के बाद हज़रत जुनैद रहमतुल्लाह अलैह से मुलाकात हुई और उन्होंने गुज़श्ता वाक़या दरियाफ्त किया, तो आपने फरमाया कि मुझ पर यह खुदा का करम है कि जब मेरे सामने मुश्तबा खाना आता है तो हाथ बढ़ाते ही उंगलियां शल हो जाती हैं। चुनांचे उस रोज़ भी यही हुआ, लेकिन दिल शिकनी के सबब मैंने एक लुकमा मुंह में रख लिया, मगर वो हलक से नीचे न उतर सका और मुझको बाहर जाकर उगल देना पड़ा। लिहाजा आप बताइए कि वो खाना कहाँ से आया था। हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि पड़ोसी के यहाँ से शादी की तकरीब में आया था। फिर हज़रत जुनैद रहमतुल्लाह अलैह ने इसरार फरमाया कि आज मेरे हमरा तशरीफ ले चलिए। फिर आपको घर ले जाकर जौ की खुश्क रोटी आपके सामने रख दी और आपने शिकम शेर होकर फरमाया कि फ़ुकरा की तवाज़ो इस तरह की जाती है। आप फरमाया करते थे कि इब्तिदा में जब किसी को नमाज पढ़ने पर फ़ख्र करते देखता तो ये शुबा होता कि न जाने इसकी नमाज कबूल भी हुई या नहीं, लेकिन अब यकीन के साथ कह सकता हूँ कि ऐसे शख्स की नमाज हरगिज़ कबूल नहीं होती। आपको मुहासिबी का खिताब इसलिए दिया गया कि आप हिसाब में बहुत मुमताज़ थे। फिर आपने फरमाया कि मरातब आलिया के हसूल के लिए चंद खसलतों की ज़रूरत है, और वो ये हैं कि कभी कसम न खाए, कभी द्रोह गोई से काम न ले, वादा कर लेने के बाद इसको ईफा करे, कभी जालिम पर भी लानत ना भेजे, किसी से बदला ना ले, किसी के लिए बद्दुआ ना करे, किसी के कुफ्र निफाक पर शाहिद न बने, गुनाह से किनारा कश होकर ज़ाहिरी और बातनी किसी तरह भी कसद गुनाह ना करे, किसी के लिए बार खातर ना बने और दूसरों का बार ख़त्म करने में मदद दे, लालच को ख़त्म करके उन लोगों से नाउमीद रहे, सबको अपने से ज़्यादा बेहतर तसव्वुर करते हुए किसी जाहो मर्तबत का ख्वाह ना हो, और अगर कोई इन तमाम चीज़ों पर अमल पैरा हो जाए तो इंशाअल्लाह उसके लिए सूदमंद साबित होगा। फरमाया कि कुर्ब इलाही की मंजिल में कल्ब इल्म का रकीब बन जाता है।
پھر فرمایا کہ احکام الہی کی بجا آوری کا نام صبر ہے، مصائب پر شاکر رہنے اور ان کو من جانب اللہ تصور کرنے کا نام تسلیم ہے، خدا کے دشمنوں سے انقطاع تعلق کا نام حیا ہے، محاسبہ کے ڈر سے گناہ نہ کرنے کا نام خوف ہے، مخلوق سے فرار کا نام ان سے خالق ہے، اور جو مخلوق کے برا سمجھنے پر بھی اظہار مسرت کرے اس کو صادق کہا جاتا ہے۔ فرمایا کہ خدا کا بن جا یا خود ہی ترک کر دے۔ فرمایا کہ بذریعہ ریاضت نفس کو پاکیزہ بنانے سے راہ راست مل جاتی ہے، اور جو شخص دنیا ہی میں جنتوں کی نعمت کا طلبگار ہو اس کو صالح اور کانے لوگوں کی صحبت اختیار کرنی چاہیے۔ فرمایا کہ عارفین خندق رضا میں اتر کر اور بحر صفا میں غوطہ زنی کر کے وفا کے موتی حاصل کر لیتے ہیں، اور پھر حجاب خفا میں واصل باللہ ہو جاتے ہیں۔ فرمایا کہ شفقت و وفا کے حصول کے بعد اس سے فوائد حاصل کر لیتے ہیں، اور میں محروم ہوں۔ آپ کو کتاب لکھ رہے تھے کہ کسی درویش نے عرض کیا کہ معرفت الہی کا حق بندے پر ہے یا بندے کا حق اللہ پر؟ اگر معرفت الہی بندہ خود حاصل کرتا ہے تو اس طرح بندے کا حق خدا پر ثابت ہوگا، اور بندے کا حق خدا پر ثابت کرنا حرام ہے، اور اگر بندے کی معرفت پر اللہ کا حق ہے تو یہ بھی صحیح نہیں، کیونکہ ایسی شکل میں بندے کو اللہ کے حق کا حق ادا کرنا چاہیے۔ اس منطقی تقریر کا مفہوم سمجھ کر آپ نے کتاب لکھنا بند کر دیا۔ اس کے علاوہ یہ خیال بھی پیدا ہوا کہ جب معرفت اللہ ہی کا حق ہے تو پھر معرفت کے باب میں کوئی کتاب تصنیف کرنا لغو ہے، اور اللہ تعالیٰ کا بھی یہی قول ہے، یعنی اے نبی آپ اپنے کسی محبوب شخص کو ہدایت نہیں کر سکتے بلکہ اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے۔ پھر دوسرا خیال آپ کو یہ بھی پیدا ہوا کہ اللہ کی معرفت کا حق بندے پر ہی ہے، اس لیے کہ اسی نے بندے کو معرفت کی توفیق دی، لہٰذا بندے کو اس کا حق ادا کرنا چاہیے۔ اس خیال کے ساتھ ہی آپ نے پھر دوبارہ اپنی تصنیف شروع کر دی۔ انتقال کے وقت آپ کے پاس ایک درہم تک نہیں تھا، جبکہ بہت سی زمین اور جائیداد آپ کو بطور ترکہ حاصل ہوئی تھی، لیکن جیسا کہ ہم پہلے بیان کر چکے ہیں کہ شریعت کی پیروی کی وجہ سے تمام ترکہ بیت المال میں جمع کر کے خود ایک جبہ بھی نہیں لیا، اور فقر و فاقہ کے عالم میں آپ دنیا سے رخصت ہو گئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ دوستو، یہ تھے حضرت حارث محاسبی رحمۃ اللہ علیہ کے حالات و مناقب، جو ہم نے تذکرۃ الاولیاء سے کے باب 22 سے آپ کے سامنے پیش کیے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ سلسلہ پسند آ رہا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اولیاء کرام کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔